अस्सलामुअलैकुम, एपेक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं कुरतुलन मुगल और मैं उराय अहमद। सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिका ईरान जंग बंदी के लिए इस्लामाबाद MOU की 60 रोज़ा मुद्दत ख़त्म हो गई। मुफाहमती यादाश्त के तहत 60 रोज़ में मुज़ाकरात मुकम्मल किए जाने थे। इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं। पाकिस्तान के सालसी में होने वाली जंग बंदी में तोसी की बाज़ाब्ता तस्दीक सामने नहीं आई। ये मुद्दत 17 जून को पाकिस्तान और कतर की सालसी के बाद तय पाने वाले इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त के तहत मुकर्रर की गई थी। इस मुआहदे से आर्जी तौर पर उम्मीद पैदा हुई थी कि फरवरी में शुरू होने वाली जंग ख़त्म हो सकती है। मुआहदे में अबनाए हुर्मुज़, ईरान के जोहरी प्रोग्राम और मुंजमद असासों से मुतालिक मामलात शामिल थे। 14 निकाती मुआहदे में फ़ौजी कार्रवाइयों के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान किया गया था। इसके अलावा अबनाए हुर्मुज़, अमरीकी बहरी नाकाबंदी, आलमी पाबंदियों, ईरान के जोहरी प्रोग्राम और मुंजमद ईरानी असासों से मुतालिक मामलात भी शामिल किए गए थे, जिनकी तफसीलात हतमी मुआहदे का हिस्सा बनना थी। मुआहदे पर दस्तखत के चंद रोज़ बाद स्विट्ज़रलैंड में अमरीका ईरान के आला सतही मुज़ाकरात शुरू हुए। फ़रीक़ैन ने जोहरी मामलात, तनाज़ात के हल और अबनाए हुर्मुज़ में किसी भी नाखुशगवार वाक़े की रोकथाम के लिए राब्ताकारी ग्रुप्स भी कायम किए। ताहम मुआहदा जल्द ही मुश्किलात का शिकार हो गया। जुलाई में दोनों ममालिक के एक दूसरे पर हमलों के बाद अबनाए हुर्मुज़ दोबारा कशीदगी का मरकज़ बन गई। वाशिंगटन और तेहरान ने एक दूसरे पर मुआहदे की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ामात आयद किए। जुलाई में दोनों ममालिक ने दोबारा फ़ौजी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। यूँ अबनाए हुर्मुज़ एक मरतबा फिर बढ़ती हुई कशीदगी का मरकज़ बन गई। पाकिस्तान और कतर वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान सिफारतकारी बहाल करने की कोशिशें जारी रखे हुए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले मक्का दिफाई माहदे पर रद्द-ए-अमल सामने आ गया। ट्रंप ने कहा कि मुझे ये देखकर बहुत खुशी हुई कि सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान ने मक्का मुश्तरका दिफाई माहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। यह इस बात का मज़हर है कि मशरिक़ वुस्ता मुत्तहिद हो रहा है और तमाम ममालिक मौसर अंदाज में अपना दिफा करने के काबिल होंगे। अमेरिकी सदर ने तीनों ममालिक की अजीम क़यादत को मुबारकबाद देते हुए कहा कि ये एक बड़ा जुर्रतमंदाना और अहम पहला कदम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मक्का मुश्तरका दिफाई माहदे की हिमायत पर अमेरिकी सदर ट्रंप के अल्फाज को सराहा है। शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप के बयान का खैर मकदम करते हुए कहा कि वो इस माहदे के हक में ट्रंप के अल्फाज को सराहते हैं। पाकिस्तान सऊदी अरब और तुर्की के साथ मिलकर अपना और खित्ते का दिफा यकीनी बनाने में अहम किरदार अदा करता रहेगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि जनूबी एशिया में एटमी तबाही टालने और लाखों अफराद की जिंदगियां बचाने में मदद करने पर सदर ट्रंप को खराज तहसीन पेश करता हूँ। पायदार अमन अवाम के रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए ज़रूरी और बुनियादी शर्त है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि लुबनान पर इसराइल के मुसलसल हमले तुर्किया के लिए शदीद तशवीश का बायस हैं। खित्ते में जारी कशीदगी और फौजी कार्रवाइयों पर अनकरा गहरी नज़र रखे हुए है। तुर्किया के सदर ने कहा कि लुबनान में इसराइली हमलों का मुसलसल जारी रहना इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। उनके मुताबिक ऐसे हमलों से न सिर्फ लुबनान में इंसानी बहरान मजीद संगीन हो सकता है, बल्कि पूरे खित्ते में कशीदगी बढ़ने का ख़तरा भी मौजूद है। सदर एर्दोगान ने कहा कि मशरिक़ वुस्ता पहले ही शदीद बहरान और तनाज़ात का सामना कर रहा है। ऐसे में किसी भी मुल्क की जानिब से मजीद फौजी कार्रवाइयाँ सूरत हाल को मजीद पेचीदा बना सकती हैं। लबनान की सलामती और खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी ज़रूरी है। तुर्किया लबनान समेत खित्ते के ममालिक में अमन और इस्तेहकाम के क़याम के लिए सफारती कोशिशों की हिमायत करता है। तुर्किया के सदर का बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब लबनान में इसराइली हमलों के बायस कशीदगी में इजाफा हुआ और खित्ते में वसी तर जंग के खदशात भी जाहिर किए जा रहे थे। तुर्किया इससे कबल भी गजा और लबनान में इसराइली फौजी कार्रवाइयों पर सख्त तशवीश का इजहार करता रहा। ईरान की जानिब से अमेरिकी फौजियों को हलाक या गिरफ्तार करके हवाले करने वाले अफराद के लिए $30,000 के इनाम का ऐलान किया गया। ईरानी फौज के सरबराह अमीर हातमी ने कहा कि अगर ये कार्रवाई किसी खातून की जानिब से की गई तो इनाम दुगना दिया जाएगा। उनका कहना था कि बड़ी तादाद में लोगों की दरख्वास्तों के बाद ये मनसूबा तैयार किया गया। अमेरिकी फौजियों को गिरफ्तार या हलाक करके ईरानी हुकाम के हवाले करने वाले शख्स को $30,000 या 5 अरब ईरानी तोमान दिए जाएंगे। ईरानी आर्मी चीफ ने अमेरिका से एक बार फिर मशरिक़ वुस्ता से निकालने का मुतालबा किया है। अमीर हातमी ने कहा कि अमेरिकी फौज को खलीज फारिस, खलीज ओमान या अपने हुर्मुज़ में दाखिले की इजाज़त नहीं। वाज़ेह रहे कि ईरान में अमेरिकी ज़मीनी फ़ौज की किसी बाकायदा तैनाती की इत्तला नहीं है। ताहम अप्रैल में एक अमेरिकी तैयारा गिरने के बाद इमदादी कार्रवाई के लिए अमेरिकी एहलकार ईरान में दाखिल हुए थे।
اور مئی کے وسط میں ایران کے ساتھ مذاکرات کے دوران امریکی حکام کو شبہات لاحق ہو گئے تھے کہ ایرانی مذاکرات کار واقعی پاسداران انقلاب کی نمائندگی کر رہے ہیں یا نہیں۔ اس غیر یقینی صورتحال کے پیش نظر ٹرمپ انتظامیہ نے ایک غیر روایتی قدم اٹھایا اور براہ راست ایرانی پاسداران انقلاب کی قیادت تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اس خفیہ بیک چینل رابطے کے لیے عراقی کردستان کے صدر نیچروان بارزانی کا انتخاب کیا گیا، جو امریکی اور ایرانی دونوں حلقوں میں اعتماد کی حیثیت رکھتے ہیں۔ جنگ کے دوران ایران کی قیادت میں بڑی تبدیلیاں رونما ہوئی، جن میں سپریم لیڈر علی خامنہ ای سمیت کئی اعلیٰ رہنماؤں کی شہادت شامل تھی۔ اس کے بعد 40 روزہ جنگ نے پاسداران انقلاب کے اثر و رسوخ کو مزید مضبوط کیا۔ مذاکرات کے دوران امریکی حکام کو خدشہ تھا کہ محمد باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی اصل اختیار نہیں رکھتے اور پاسداران انقلاب ان پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ اس تناظر میں 10 مئی کے قریب امریکی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس نے عراقی کردستان کے صدر سے رابطہ کیا۔ یہ رابطہ صدر ٹرمپ اور نائب صدر جے ڈی وینس کی منظوری سے کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے 79ویں یوم آزادی پر صوبائی وزیر پنجاب و وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانیز کمیشن پنجاب بیرسٹر امجد ملک نے آن لائن زوم کانفرنس کا خصوصی انعقاد کیا، جس میں دنیا کے مختلف ممالک میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے رہنماؤں، مسلم لیگ نون کے عہدیداران اور ممتاز شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان ہونے والے دفاعی تعاون کے معاہدے کو ایک اہم اور مثبت پیش رفت قرار دیا۔ شرکاء نے 79ویں آزادی کے موقع پر پوری قوم اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان لاکھوں مسلمانوں کی لازوال قربانیوں کے نتیجے میں معرض وجود میں آیا، اس لیے ہر پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اتحاد، بھائی چارے اور قومی یکجہتی کو فروغ دیتے ہوئے ملک کی ترقی میں اپنا مثبت کردار ادا کرے۔ کانفرنس کے دوران پاکستان کی عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی سفارتی اور دفاعی اہمیت پر بھی تفصیلی گفتگو کی گئی۔ بیرسٹر امجد ملک نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کا قیمتی اثاثہ اور ملک کے حقیقی سفیر ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام امریکی ریاست انڈیانا کے شہر میں انڈیانا پولیس میں خالصتان کے قیام کے مطالبے کے سلسلے میں ریفرینڈم کا انعقاد کیا گیا۔ اس ریفرینڈم میں منتظمین کے مطابق مختلف شہروں اور ریاستوں سے سکھ برادری کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریفرینڈم کے دوران بارش کے باوجود ووٹنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ خواتین اور بچوں سمیت بڑی تعداد میں لوگ پولنگ کے لیے موجود رہے۔ منتظمین کے مطابق ووٹنگ شام 6 بجے تک جاری رہنی تھی، جس کے اختتام کے بعد ووٹ ڈالے گئے۔ ووٹوں کی حتمی تعداد سامنے آنے کی توقع ہے۔ تقریب کے دوران خالصتان کے حق میں نعروں کے ساتھ کشمیر کی آزادی کے حق میں بھی نعرے لگائے گئے۔ اس موقع پر فرینڈز آف کشمیر کی چیئرپرسن غزالہ حبیب نے بھی خطاب کیا۔ خالصتان ریفرینڈم سے وابستہ وکرمجیت سنگھ نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریفرینڈم کا آغاز 2020 میں کیا گیا تھا۔ 31 اکتوبر 2021 کو لندن میں پہلا ریفرینڈم منعقد کیا گیا، جس میں ہزاروں سکھوں نے ووٹ ڈالے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بعد برطانیہ، آسٹریلیا، سوئٹزرلینڈ، اٹلی اور کینیڈا سمیت مختلف ممالک میں ووٹنگ کرائی جا چکی ہے۔ اس طرح امریکہ میں سان فرانسسکو، لاس اینجلس اور واشنگٹن ڈی سی کے بعد اب انڈیانا پولیس میں بھی ووٹنگ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ وکرمجیت سنگھ نے دعویٰ کیا کہ دنیا بھر میں اب تک تقریباً 20 لاکھ سکھ اس مہم کے تحت ووٹ ڈال چکے ہیں۔ انہوں نے بھارتی حکومت پر سکھوں کے ساتھ تاریخی ناانصافیوں، 1984 میں اکال تخت کو پہنچنے والے نقصان، سکھوں کے خلاف تشدد اور پنجاب کے معاشی وسائل کے استحصال کے الزامات بھی عائد کیے۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کے دھرنے دوسرے روز بھی جاری ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس، جبکہ کراچی، پشاور اور کوئٹہ میں گورنر ہاؤسز کے باہر دھرنوں میں کارکنان دوسرے روز بھی موجود ہیں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے لاہور میں دھرنے کے مقام پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ یہ دھرنے پرامن طریقے سے جاری رہیں گے۔ شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ ان دھرنوں میں آئیں اور بتائیں کہ یہ لیوی بھتہ قبول نہیں۔ جماعت اسلامی 25 کروڑ لوگوں کا مقدمہ لڑ رہی ہے۔ جنگ کے دوران بہانہ بنا کر پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی گئیں۔ یہ کہتے ہیں IMF کی وجہ سے قیمتیں بڑھائیں۔ حکمران IMF کے غلام بن چکے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ پیٹرول 225 روپے فی لیٹر کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے بریفنگ کے لیے کمیٹی بنائی ہے، ہم کمیٹی کو دعوت دیتے ہیں، وہ لاہور میں آئیں، ہم میزبانی کریں گے۔ یہ دھرنا کسی پارٹی یا کسی کی ذات کے لیے نہیں بلکہ عوام کے لیے ہے۔ کراچی میں گورنر ہاؤس کے باہر جماعت اسلامی کے دھرنے میں آج دوپہر 3 بجے خواتین کی بڑی تعداد شرکت کرے گی۔
बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे। पंजाब में प्राइमरी सतह पर तदरीस के निज़ाम में अहम तब्दीली का फैसला कर लिया गया। 5वीं जमात तक तलबा के लिए नई तर्ज की एक्टिविटी बेस्ड किताबें मुतारिफ कराई जाएंगी। पैक्ट ऑफ काम के मुताबिक नई किताबें 2027 के नए तालीमी सेशन से मुतारिफ कराई जाएंगी, जिनकी तैयारी नए करिकुलम के मुताबिक शुरू कर दी गई है। पंजाब में पहली बार 5वीं जमात तक तलबा के लिए किताबों का नया एक्टिविटी बेस्ड सिस्टम तैयार किया जा रहा है, जिसके तहत रवायती तदरीसी तरीक़ाकार के बजाय तलबा को सरगर्मियों के ज़रिए तालीम देने पर तवज्जो दी जाएगी। पैक्ट ऑफ काम के मुताबिक नए निज़ाम का मकसद तलबा को रवायती डाटा सिस्टम से निकाल कर उनकी अमली और तख्लीकी सलाहियतों को फ़रोग देना है। एक्टिविटी बेस्ड किताबों के ज़रिए प्राइमरी क्लासेज में तलबा की अमली सरगर्मियों पर मबनी तालीम को फ़रोग मिलेगा, जबकि बच्चों को निसाबी मवाद समझने और उसे अमली ज़िंदगी से जोड़ने का ज़्यादा मौक़े फ़राहम किए जाएंगे। पैक्ट ऑफ काम के मुताबिक नए करिकुलम के मुताबिक किताबों की तैयारी का अमल शुरू कर दिया गया और पंजाब में नई तरह की किताबों से तदरीस का बाकायदा आगाज़ 2027 के नए तालीमी सेशन से होगा। पाकिस्तान आज से अक़वाम मुत्तहिदा की तख़फ़ीफ़ असलहा कॉन्फ्रेंस की सदारत संभालेगा। पाकिस्तान से तर्जमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर इंदराबी कॉन्फ्रेंस के नए सदर होंगे। ताहिर इंदराबी कॉन्फ्रेंस इजलास की सदारत के लिए जिनेवा में मौजूद हैं। बहैसियत सदर पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस की सालाना रिपोर्ट भी तैयार करेगा, जिसे मेंबरान की मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। पाकिस्तान अपनी सदारत के दौरान कॉन्फ्रेंस के 2027 के एजेंडे की तैयारी के लिए मुशावरत और मुज़ाकरात में सहूलतकारी फराहम करेगा। बहैसियत सदर कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान इस हफ्ते खला में इसलहे की दौड़ के रोकथाम पर अहम मुबाहसा मुनक्किद कराएगा। कॉन्फ्रेंस में जोहरी हथियारों की दौड़ का खात्मा, फौजी शोबे में मसनूई जहानत और आलमी अमन इस्तेहकाम भी ज़ेर गौर आएंगे। कॉन्फ्रेंस की सदारत पाकिस्तान को आलमी सलामती में एक नुमायां सिफारती किरदार फराहम करेगी। और कनाडा के शहर मिसिसागा में पाकिस्तानी कम्युनिटी के हज़ारों अफराद ने पाकिस्तान फेस्टिवल में शिरकत करके एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। ये शुमाली अमेरिका में होने वाली यौम आज़ादी पाकिस्तान की सबसे बड़ी तकरीब थी, जिसमें कैनेडियन वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, मेयर्स और काउंसलर्स ने शिरकत की। काउंसलर जनरल ऑफ पाकिस्तान खलील बाजवा ने कहा कि आज हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानियों ने इत्तेहाद का मुजाहिरा किया। ट्रेजरी बोर्ड ऑफ कनाडा के सदर और वफाकी वज़ीर शफ़कत अली, सूबाई वज़ीर जी हामद, सैनेटर सलमा अताउल्ला जान और अरकान पार्लियामेंट इकरा खालिद और राना असलम ने पाकिस्तानी कम्युनिटी को यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। इस मौके पर मिसिसागा के मेयर्स ने कहा कि पाकिस्तानी कम्युनिटी कनाडा की तरक्की में भरपूर हिस्सादार है। फेस्टिवल में पाकिस्तान के मशहूर गुलकार रहीम शाह, बिलाल खान, आयुष रब्बानी और मुकामी फनकारों ने अपने फ़न का मुजाहिरा किया। इस दौरान पाकिस्तानी कम्युनिटी का जोश व जज्बा दीदनी था। फ़िज़ा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। फेस्टिवल में मुकामी पाइप बैंड ने कौमी नगमों की खूबसूरत धुनें बजाई। रहीम शाह ने अपने मकबूल गीत सुनाकर मेला गरमा दिया। शुरका रक्स करके महजूज होते रहे। पाकिस्तान में समुंदर किनारे बेहतरीन क्वालिटी की गैस की पहली कामयाब दरियाफ्त का ऐलान हो गया। तर्जुमान पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड के मुताबिक खुश्की और समुंदर किनारे पर नए हाइड्रोकार्बन जिला सुजावल में दरियाफ्त हुए। सरानी ब्लॉक के कुएं से गैस की पहली मुनफरिद और अहम दरियाफ्त हुई। ये लोअर इंडस बेसिन की चिल्तन फॉर्मेशन से सबसे पहली दरियाफ्त है। कुएं से योमिया 9.5 लाख स्टैंडर्ड क्यूबिक फीट गैस हासिल हो रही है। खुदाई 17 अप्रैल को शुरू हुई। कुआं 3850 मीटर गहराई तक खोदा गया। सिरानी ब्लॉक में PPL 75% के साथ ऑपरेटर GHP 25% का पार्टनर है। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को खत लिखकर अहम पेशरफ से आगाह कर दिया है। एलामिया में कहा गया कि डॉल्फिन X1 मंसूबे के लिए पाकिस्तान नेवी के ग्रां कदर ताउन पर शुक्रगुजार हैं। माहिरीन के मुताबिक समुद्र की दलदली जमीन और मुमकिना कम गहराई वाले इलाके में नई दरियाफ्त अहम संग मील है। पाकिस्तान के शेल ऑफ शोर इलाकों की दरियाफ्ती सलाहियत में मजीद इजाफे के इम्कानात रोशन हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर बहरी उमूर जुनैद अनवार चौधरी की सदारत में पोर्ट कासिम में गारमेंट सिटी के क़याम से मुतालिक इजलास हुआ, जिसमें मनसूबे की पेशरफ्त, अराज़ी और बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी समेत मुख्तलिफ उमूर का जायज़ा लिया गया। इजलास में पोर्ट कासिम में 400 एकड़ रकबे पर गारमेंट सिटी कायम करने का ऐलान किया गया। हुकाम के मुताबिक मनसूबे के पहले मरहले में गारमेंट सिटी के लिए 250 एकड़ रकबा मुख्तिस किया जाएगा। वज़ीर बहरी उमूर जुनैद अनवार चौधरी ने कहा कि गारमेंट सिटी मनसूबे में निजी सरमायाकारी को बुनियादी अहमियत दी गई है। यहाँ
اعلیٰ قدر کی حامل ملبوسات تیار کی جائیں گی۔ منصوبے سے 1,38,000 روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے، جبکہ سالانہ $2.2 ارب کی برآمدات متوقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ برآمد کنندگان کی سہولت کے لیے گارمنٹ سٹی میں ون ونڈو نظام قائم کیا جائے گا تاکہ سرمایہ کاروں اور برآمد کنندگان کو مختلف اداروں سے متعلق امور ایک ہی مقام پہ نمٹانے کی سہولت حاصل ہو۔ جنید انوار چودھری کے مطابق پورٹ قاسم اتھارٹی گورنمنٹ سٹی کے لیے بنیادی سہولیات فراہم کرے گی، جبکہ منصوبے میں ماحول دوست ٹیکنالوجی کے فروغ کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر بحری امور نے کہا کہ گارمنٹ سٹی کے قیام سے پاکستان کی ٹیکسٹائل اور ملبوسات کی برآمدات میں اضافہ ہوگا اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہونے کے ساتھ ملکی معیشت کو بھی تقویت ملے گی۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں لاہور سے۔ پولیس اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کی تحقیقات کے دوران قانون نافذ کرنے والے اداروں نے خصوصی رپورٹ مرتب کر لی، جس میں واردات کی منصوبہ بندی، ملزمان کی نقل و حرکت اور فائرنگ کے واقعات کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ پولیس رپورٹ کے مطابق ٹارگٹ کلرز ریحان، فیاض بٹ اور طارق نے شام 6:38 پر بادامی باغ میں فائرنگ کی۔ پیشہ خان چوک کے قریب ملزمان نے سب انسپکٹر اور کانسٹیبل کو فائرنگ کر کے شہید کیا، جبکہ حملے میں کلاشنکوف کا استعمال کیا گیا۔ واردات کے بعد ملزمان رکشے میں سوار ہوئے اور تقریباً 16 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے آگے بڑھ گئے۔ ٹارگٹ کلرز رات 7:59 اور 7 پر کالعدم تنظیم کے مرکز کے باہر پہنچے۔ پولیس کے مطابق باپ بیٹے سمیت 3 ملزمان نے 7:59 اور 27 پر پیٹرول پمپ پر موجود کانسٹیبل کو فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ کانسٹیبل کے گرنے کے بعد ایک مسلح ٹارگٹ کلر اس کے اوپر کھڑا ہو کر فائرنگ کرتا رہا۔ ملتان روڈ سے فرار ہوتے ہوئے ٹارگٹ کلرز ریحان نے 7:59 اور 44 پر سڑک پر ہوائی فائرنگ کی۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے مطابق رات 9:03 پر ملزمان کے زیر استعمال گاڑی کی حتمی لوکیشن بھی ٹریک کر لی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ٹارگٹ کلرز کے نیٹ ورک کے قریب پہنچ چکے ہیں اور جلد اہم پیش رفت متوقع ہے۔ اور ملک کے معروف سیاحتی مقام مری میں ان دنوں سیاحوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ خوشگوار موسم، ٹھنڈی ہواؤں اور خوبصورت قدرتی مناظر نے ملک بھر سے آنے والے سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کر لیا۔ مری کے جی پی او چوک، مال روڈ، مرحبا چوک، پنڈی پوائنٹ اور کشمیر پوائنٹ سمیت مختلف مقامات پر سیاحوں کی گہما گہمی دیکھی جا رہی ہے۔ کلڈنا، بوربن، نیو مری اور گلیات روڈ پر بھی سیاحوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ خاندانوں سمیت آنے والے افراد مری کے سرسبز جنگلات، بلند پہاڑوں اور دلکش مناظر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ خوشگوار موسم اور قدرتی حسن کے باعث مری ایک بار پھر ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، جبکہ شہر کے مختلف تفریحی مقامات پر رونقیں عروج پہ ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایپیکس نیوز۔